मसीह में आप सबकी सलामती हो। मैं हूं पास्टर खुरम। आज मैंने मुनासिब जाना कि मल्टी मीडिया के ज़रिए खुदाउन का ज़िंदगी बख्श कलाम हम सीखें, जो हमारे ईमान को मजबूत कर देता है, जिससे हमें ज़िंदा उम्मीद मिलती है। लिया है मैथ्यू चैप्टर नंबर 13 वर्स 1 एंड तक। मत्ती की इंजील उसका 13 बाब उसकी पहली आयत से आखिरी आयत तक, इसमें से सीखें। हमने बहुत दफ़ा इस कलाम को इस हिस्से को पढ़ा होगा, और क्या हमने कोशिश की है कि इसको समझें और इस पर अमल भी करें, ताकि एक खुदा का दुश्मन है, उसका नाम है अबलीस, शैतान की वो स्पिरिट है, अबलीस की स्पिरिट है वो, और वो हर वक्त एक्टिव रहती है और हमारे अंदर से उस कलाम को छीनने के लिए हर वक्त वो एक्टिव रहती है। तो आज मैंने मुनासिब जाना कि बीज बोने वाले की तमसील, द पैराबल ऑफ द सोर, इस पैराबल को, इस तमसील को समझा जाए। आज इस पर बात की जाए। ये बीज बोने वाला कौन है? ये बीज बोने वाला खुदा का इकलौता बेटा यीशु मसीह है। और खेत से क्या मुराद है? खेत दुनिया है, ठीक है। और अच्छा बीज, उसमें वो बादशाही के फर्जंद हैं, और कड़वे बीज भी उसी खेत में बोए जाते हैं, और इससे मुराद अबलीस के फर्जंद भी हैं। और कटाई उसकी, उस खेत की, जब वो फसल पक जाएगी तो उसकी कटाई लाजमी है, और कटाई दुनिया का आखिर होगा, और कटाई करने वाले खुदावंद यीशु मसीह के फरिश्ते होंगे। वो जो कड़वे बीज हैं, जो अबलीस के फर्जंद हैं, उनको भी इकट्ठा करेंगे, और बादशाही के फर्जंद अच्छे बीज हैं, उनको भी खेत में से इकट्ठा करेंगे। आइए इसको जानते हैं। अब वो खुदावंद यीशु मसीह, खुदा का जिंदा कलाम, खुदा का जिंदा कलमा, उस बीज को बोने के लिए निकलता है, और बोते बोते कुछ दाने राह के किनारे गिरे और परिंदों ने आकर उन्हें चुग लिया। इससे क्या मुराद है? इससे मुराद ये है कि हम खुदा के कलाम को सुनते हैं लेकिन उस पर अमल नहीं करते, और जब अबलीस आता है और जो कलाम हमने सुना होता है, अबलीस उस कलाम को हमारे अंदर से छीन कर ले जाता है, हम खाली के खाली रह जाते हैं। तो ये बीज वो हैं जो राह के किनारे गिरे। और दूसरे कुछ बीज पथरीली जमीन में गिरे, जहां उनको बहुत मट्टी ना मिली, और गहरी मट्टी ना मिलने की सबब से जल्द उग आए। अब बाज़ लोग खुदा के कलाम को सुनते हैं और खुशी से बड़ी जल्दी से कबूल भी कर लेते हैं, लेकिन ये चंद रोज़ा है, अपने अंदर जड़ नहीं पकड़ते। खुशी से कलाम को सुनते हैं और कबूल भी कर लेते हैं, लेकिन जब जैसे ही मुसीबत आई, तंगी आई, जुल्म बरपा हुआ, तो इंसान ठोकर खा लेता है, ठोकर लगती है। वजह क्या होती है? अबलीस की स्पिरिट। वो उस कलाम को हमारे अंदर रहने नहीं देती, ताकि हम खुदा की रफाकत में ज्यादा वक्त गुजारें, हमारा ईमान मजबूत हो सके। वो दरवाजे के बाहर जो शैतान की स्पिरिट है, हमारा वेट करती है कि जैसे ही हम बाहर निकले और वो अटैक करे, वो हमला करे। वो वेट कर रही है, चौकीदार की तरह वो जो स्पिरिट है आपका वेट कर रही होती है। तो अगर हम उसका मुकाबला करेंगे तो फिर ही बात बनेगी, और जब हम उसका मुकाबला करेंगे तो हम फतह हासिल करेंगे खुदावंद यीशु मसीह के नाम से, और वो स्पिरिट भाग जाएगी।
اچھا، تیسرے وہ ہیں کچھ جھاڑیوں میں گرے اور جھاڑیوں نے بڑھ کر ان کو دبا لیا. یہ کون ہے؟ ایسے لوگ جو خدا کے کلام کو سنتے ہیں اور پھر کلام کو سن کر اس پر عمل بھی کرتے ہیں، لیکن بے پھل رہ جاتے ہیں. اس سے کیا، یہ کیا مسئلہ ہے؟ وہ بے پھل پھر بھی رہ جاتے ہیں. کلام کو سنتے ہیں، خوشی سے اس پر عمل بھی کرتے ہیں، لیکن پھر بھی بے پھل رہ جاتے ہیں. ان پر پھل ہی نہیں آتا. اس کیا وجہ ہے؟ یہ بڑی خطرناک بات ہے. اچھا، یہ وہ ہے جو جیسے ہی دنیا کا لالچ، دولت کا لالچ، فکریں، لالچ ہمارے اندر آ جاتا ہے. لالچ ایک اسپرٹ ہے، بری اسپرٹ ہے. اور فکریں، ٹینشنیں، مصیبتیں، پریشانیاں، میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے اندر سے کلام کو نقصان پہنچاتی ہیں. اس پر اتھارٹی حاصل کی جا سکتی ہے کب؟ جب ہم خداوند یسوع مسیح پر ایمان مضبوط رکھتے ہیں، بھروسہ اور یقین اور دعا میں ٹائم گزارتے ہیں، اور روزہ کے ساتھ خدا کی حمد و تعریف کرتے ہیں. تو میرا ایمان ہے کہ پھر ہم پھل بھی لائیں گے. جس طرح کچھ اچھی زمین میں گرے اور پھل بھی لائے، کچھ 100 گنا، کچھ 60 گنا، کچھ 30 گنا. یہ وہ ہیں جو کلام کو اچھے طریقے سے سنتے ہیں، سنجیدگی سے اس پر عمل بھی کرتے ہیں، سنجیدگی سے، اور اس کو آگے ڈیلیور بھی کرتے ہیں، اس پر عمل بھی کرتے ہیں اور سکھانے والے بن جاتے ہیں. خداوند یسوع مسیح کے نام کی خوشخبری پھیلانے والے بن جاتے ہیں اور لوگوں کو خداوند یسوع مسیح میں لاتے ہیں، بغیر لالچ کے، بغیر فکروں کے، بغیر مصیبتوں کے، بغیر ظلم کے. یہ خداوند کا کام اچھے طریقے سے، یہ پوری اگر دنیا کی بات کروں تو ایسے لوگ تھوڑے ملیں گے. باقی زیادہ لوگ تنگ دروازہ سے داخل کرنے والے ملیں گے، داخل ہونے والے تنگ دروازہ سے ملیں گے. اور دنیا میں پھر دنیا کے آخر میں جو کٹائی ہوگی، خداوند یسوع مسیح کے جب فرشتے اس کھیت میں سے کاٹیں گے، اس سے مراد ہے کہ وہ اس کھیت میں سے جو کڑوے بیج ہیں ان کو بھی اکٹھا کریں گے اور ان کو علیحدہ کریں گے، اور جو اچھا بیج ہے، جو بادشاہی کے فرزند ہیں، جنہوں نے خداوند یسوع مسیح کا اچھا کام کیا ہوگا، وہ سائڈ پر کریں گے، اور جو کڑوے بیج ہیں ان کو اکٹھا کر کے آگ کی بھٹی میں ڈال دیا جائے گا، جہاں رونا اور دانتوں کا پیسنا ہوگا. اور جو اچھی زمین، یعنی کہ اچھی جو بیج ہیں، ان کو جو خداوند کے فرشتے اکٹھا کریں گے تو وہ اچھا پھل لائیں گے. تو اس وقت یہ جو ہیں اچھے، جو بادشاہی کے فرزند ہیں، وہ آفتاب کی مانند چمکیں گے. خداوند یسوع مسیح یہی چاہتا ہے کہ ہم آفتاب کی مانند چمکیں. خداوند یسوع مسیح ہمارے ساتھ مل کر کام کرنا چاہتا ہے، اور ہم وفاداری سے خداوند کا کام کریں تو یہی اس کو پسند آئے گا، اور پھر ہمیں برکت ملے گی. اور آج کے کلام کا جو حصہ میں نے بیان کیا، خداوند اس کلام کے وسیلہ سے آپ سب کو برکت دے. آمین.